बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। लाहौर में कोरोना के 582 कन्फर्म मरीज मौजूद हैं। तर्जुमान प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर के मुताबिक पंजाब में कोरोना वायरस के मजीद 94 केसेस के बाद तादाद 3504 हो चुकी है। 701 ज़ायरीन सेंटर्स, 1374 रायवंड से मुंसलिक अफराद में 91 कैदियों और 1338 आम शहरियों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि 15 मार्च से अब तक शहर में 18 अफराद जान की बाजी हार गए और पंजाब में मजमूई तादाद 41 तक जा पहुंची है। उधर पंजाब में सेहतयाब होने वाले मरीजों की तादाद भी बढ़ने लगी है। सूबे में 672 कोरोना से मुतासिरा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि गुज़िश्ता एक हफ्ते में म्यू अस्पताल से 25, सर्विसेज से 4 अफराद कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब हो गए। लाहौर में अब तक सेहतयाब होने वालों की तादाद 168 हो चुकी है। कस्टम्स इंटेलिजेंस में कोरोना वायरस का पहला केस सामने आ गया है। सुपरिंटेंडेंट कस्टम इंटेलिजेंस में वायरस की तशखीस हुई है। एक्सपो करंटीना सेंटर मुंतकिल कर दिया गया है। सुपरिंटेंडेंट कस्टम्स इंटेलिजेंस की कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है। चंद रोज कबल मलेरिया हुआ, टेस्ट करवाने पर कोरोना पॉजिटिव निकला। सदर कस्टम्स एसोसिएशन अमीर हैदर ने इलामा इकबाल टाउन में वाक़ कस्टम्स इंटेलिजेंस दफ्तर को फिलफौर सील करने का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा कि कस्टम्स इंटेलिजेंस दफ्तर को डिसइंफेक्टेड करके तमाम अमले के कोरोना टेस्ट करवाए जाएंगे। कोरोना वायरस का तशखीसी टेस्ट करवाने वाले एलडीए के 21 अफसरान और अहलकारों की रिपोर्ट्स मनफी आ गईं। मजीद 2 अफसरान ने भी टेस्ट करवा लिया। नताइज आज मिलेंगे। एलडीए के वाइस चेयरमैन एसएम इमरान ने मुतासरा डेप्टी डायरेक्टर और उनके भाई की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ और नेक तमन्नाओं का इजहार किया है। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी गवर्निंग बॉडी के मेंबर मेजर रिटायर्ड सैयद बुरहान अली और डायरेक्टर जनरल एलडीए अहमद अजीज तारड़ ने एक्सपो सेंटर अस्पताल में जेर इलाज डिप्टी डायरेक्टर को गुलदस्ते भिजवाए और जल्द सेहतयाबी की दुआ की। जेर इलाज अफसर की तरफ से एलडीए के आला हुक्काम, अफसरान और रफकाए कार की नेक तमन्नाओं पर उनका शुक्रिया अदा किया गया। कैंप जेल कोरोना से निजात हासिल करने लगी है। मजीद 12 कैदियों के दोबारा टेस्ट की रिपोर्ट नेगेटिव आ चुकी है। हतमी टेस्ट आज भिजवा दिए जाएंगे। नताइज मौसूल होने के बाद कैदियों को बैरक्स में मुंतकिल किया जाएगा। 21 मार्च को कैदी में कोरोना वायरस की तस्दीक के बाद कैंप जेल में मिलिशियात की बैरक्स में मौजूद कैदियों को जेल के अंदर बैरक्स खाली कराकर क्वारंटीन सेंटर में रखा गया, जबकि 100 बेड्स का आर्जी हॉस्पिटल भी कायम किया गया। मुस्बत आने वाले 59 कैदियों का इलाज मुआलजा शुरू किया गया। सुपरिंटेंडेंट जेल असद बड़ाइच का कहना है कि 59 कैदियों में 37 जेल के अंदर और एक न्यू हॉस्पिटल में जेर इलाज मुकम्मल सेहतयाब हो चुका है, जबकि आज मजीद 12 कैदियों के रीटेस्ट भी नेगेटिव आए हैं। हतमी रिपोर्ट्स मौसूल होने के बाद उन्हें बैरिक्स में मुंतकिल किया जाएगा, जबकि बकिया कैदों में से 7 की रिपोर्ट्स जल्द मौसूल हो जाएंगी। कैंसर मरीजों के लिए सप्लीमेंट्री ग्रांट मंजूर कर ली गई। अद्वियात की फराहमी का मसला हल हो गया। वज़ीर आला पंजाब ने 1 अरब 35 करोड़ से ज्यादा ग्रांट की मंजूरी दी है। पंजाब में कैंसर के मरीजों की अद्वियात की फराहमी पर वज़ीर आला पंजाब ने नए मुआहदे के लिए 1 अरब 35 करोड़ 55 लाख रुपए की सप्लीमेंट्री ग्रांट जारी करने की मंजूरी दी है। चंद माह कबल वज़ीर आला पंजाब ने MS नोवार्टिस फार्मा से नए मुआहदे का ग्रीन सिग्नल दिया था, लेकिन थर्ड पार्टी वैलिडेशन की रिपोर्ट के बाद स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन ने 1 अरब की सप्लीमेंट्री ग्रांट मांगी। वज़ीर आला पंजाब ने गुज़िश्ता रोज कैबिनेट कमेटी की मीटिंग में सप्लीमेंट्री ग्रांट की मंजूरी दी। ज़राए के मुताबिक MS नोवार्टिस फार्मा पाकिस्तान से अब कैंसर की अद्वियात की फराहमी का मुआहदा 2023 तक किया जाएगा। मुआहदे और वाजिबुल अदा रकम की अदायगी के लिए महकमा खजाना को सप्लीमेंट्री ग्रांट देने का हुक्मनामा भी जारी कर दिया गया है। ज़राए ने बताया है कि 2014 में MS नोवार्टिस फार्मा पाकिस्तान से मुआहदा किया गया था। थर्ड पार्टी वैलिडेशन की रिपोर्ट में साबिक दौरे हुकूमत के मुआहदे पर इत्मीनान का इजहार होने पर अब वज़ीर आला पंजाब ने सप्लीमेंट्री ग्रांट की मंजूरी दी है। रमजान मुबारक में नमाज तरावीह के लिए उलमा के साथ मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं। नमाज तरावीह की मशरूत इजाजत दे दी गई है। 20 नुकाती एलामिया जारी कर दिया गया। नमाज तरावीह मसाजिद के सेहन में अदा की जा सकेगी। रमजानुल मुबारक में नमाज तरावी मसाजिद में अदा करने का मामला खुश असलूबी से तय पा गया। हुकूमत ने उलमा इकराम की मुशावरत से नमाज तरावी मसाजिद में अदा करने की मशरूत इजाजत दे दी। इस हवाले से 20 नकाती इलामिया जारी कर दिया गया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जेर सदारत इजलास में चारों सूबों के गवर्नर्स, चीफ सेक्रेटरीज और उलमा इकराम शरीक हुए। इजलास में मुत्तफिका तौर पर तय किया गया कि नमाज तरावी मसाजिद के खुले सेहन में अदा की जाएगी। मसाजिद के सेहन में चटाइयाँ, सफ़े और दरियाँ नहीं बिछाई
सिखाई जाएंगी। नमाजी 6 फुट के फासले पर खड़े होंगे। बूढ़ों और बच्चों को मस्जिद जाने की इजाजत नहीं होगी। बुखार, खांसी और किसी बीमार को मस्जिद में आने की इजाजत नहीं होगी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना था कि उलमाए कराम के साथ 20 नकात पर इत्तफाक किया गया। रमजान में नमाज तरावी की मशरूत इजाजत देने का फैसला हुआ है। तरावी घरों में भी पढ़ी जाएगी। सदर मुमलिकत के मुताबिक जरूरी था कि मौजूदा सूरत हाल पर उलमा से मुशावरत की जाए। उम्मीद है मसाजिद में एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाएंगी। कजाफी बट, सिटी 42। उलमा ने मसाजिद और इमाम बारगाहों में बाजमार नमाज, जुमा और तरावी की इजाज़त मिलने के फैसले का खैर मकदम किया है। नमाज तरावी का एहतमाम मसाजिद के अहाते में किया जाएगा। नमाज से पहले और बाद में मजमा लगाने से गुरेज भी किया जाएगा। सफबंदी के दौरान नमाजियों में 6 फुट का फासला रखा जाएगा। वकार घुमन की रिपोर्ट देखिए। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और उलमा इकराम के दरमियान मुशावरती इजलास में 20 नुकात पर इत्तफाक किया गया। लाहौर गवर्नर हाउस से भी उलमा ने वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत की और होने वाले फैसलों का खैर मकदम किया। हमें चाहिए कि हम उन हुकूमत की हिदायत के मुताबिक अपने मुल्क के बका तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इंसानियत के बका तहफ़्फ़ुज़ के लिए, रूहानी सुकून तब ही मिलेगा कि इंसानियत की फलाह हो। नमाज इबादत है लेकिन इंसान की हिफाजत उससे बढ़ के होती है। मिल बैठ कर जो फ़ैसला आया है ये बहुत खुशाइंद है और ये मुक़द्दस और मुताहर जो महीना आ रहा है उस मैं समझता हूँ कि ये उसकी बरक़ात की वजह से हुआ है। सदर पाकिस्तान ने उलमाए कराम की उन तमाम हिफाजती तदाबीर को मद्देनज़र रखते हुए मसाजिद में नमाज तरावी की इजाज़त दी है। एलामिया के मुताबिक मस्जिद में नमाज के वक्त खड़े होने के लिए निशान लगा लिया जाए। कोई भी नमाजी मस्जिद में किसी से बगलगिर नहीं होगा। वजू घर से ही करके मस्जिद में जाना होगा। सफों के दरमियान फासला होगा। मस्जिद के फर्श को साफ करने के लिए क्लोरीन महलूल से धोया जाएगा। मस्जिद में शराई पर भी क्लोरीन के महलूल का छिड़काव किया जाएगा। कोरोना वायरस से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी होंगी। कैमरामैन राना अयाज के साथ वकार गुमन, लाहौर। मुसलमान कोरोना वायरस से बचाव के लिए शहर भर में रोजाना अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद कर रहे हैं। शहर भर की मसाजिद और घरों की छतों से अजानें दी गईं। उलमा इकराम ने इत्तेफाक की राय से कोरोना वायरस से बचाव के लिए शहर की तमाम मसाजिद समेत घर घर से अजान देने की अपील की थी। उलमाए कराम की अपील पर कोरोना वायरस की मोहलिक वबा से अल्लाह की पनाह और रहमत खुदाबंदी के हुसूल के लिए आज भी शहर की तमाम बड़ी मसाजिद में रात 10 बजे अजान दी गई। शहरियों ने भी घरों की छतों पर चढ़कर अल्लाह ताला से मदद की अपील के लिए अजान इस्तग़फ़ार दी, ताकि अजान की बरकत से आसमान से अल्लाह की नुसरत उतरे और लाहौर समेत पूरा मुल्क मूजी वबा से महफूज रहे। रोजाना की तरह रात गए एक साथ अजान की आवाजें बुलंद हुई तो शहर लाहौर अजानों से गूंज उठा। शहरी घर घर इस्तग़फ़ार करते रहे। कोरोना वायरस से बचाव के लिए खुदा की पनाह और गैबी मदद तलब करते रहे। अजान के बाद सबने इनफरादी तौर पर कोरोना की वबा से छुटकारे के लिए खुसूसी दुआएं की। शहरियों ने अल्लाह से मदद मांगी ताकि रब्बुल आलमीन अजान की बरकत से कोरोना वायरस की शक्ल में फैलने वाली वबा का जल्द खात्मा कर दे। वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार की हिदायत पर कोरोना वबा की रोकथाम के लिए इक़दामात का जायजा लेने के लिए काबीना कमेटी का वीडियो लिंक इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें मुतासरा मरीजों के इलाज मुआलजे की सहूलियत का जायजा लिया गया है, जबकि इस मौके पर लॉकडाउन में तोसी के हवाले से किए जाने वाले इक़दामात पर भी गौर किया गया। वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार की हिदायत पर कोरोना वबा की रोकथाम के लिए इक़दामात का जायजा लेने के लिए काबीना कमेटी का वीडियो लिंक इजलास हुआ। इजलास में मुतासरा मरीजों के इलाज मुआलजे की सहूलतों का जायजा लिया गया, जबकि इस मौके पर लॉकडाउन में तोसी के हवाले से किए जाने वाले इक़दामात पर भी गौर किया गया। इजलास में डॉक्टरों, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए हिफाजती किट्स की दस्तयाबी और खरीदारी से मुतल्लिका अमूर पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया, जबकि इजलास में बताया गया कि अब तक 53,000 लोगों के टेस्ट किए जा चुके हैं। सूबाई वज़ीर कानून राजा बशारत ने बताया कि डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ हमारे फ्रंट लाइन सोल्जर्स हैं। हेल्थ प्रोफेशनल्स की खिदमत काबिले तहसीन है। सूबाई वज़ीर असलम इकबाल ने बताया कि गंदम खरीदारी मुहिम के दौरान सेंटर्स पर समाजी फासले बरकरार रखने के लिए SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। महकमे स्पेशलाइज्ड हेल्थ की फासले किट्स की फराहमी में अदम दिलचस्पी। डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स को किट्स न मिलने के सबब टीचिंग हॉस्पिटल्स की आउटडोर में इलाज मुआलजे की सहूलियात बहाल न हो सकी। टीचिंग हॉस्पिटल्स के आउटडोर फ़ाल न होने से मरीजों को शदीद परेशानी का सामना है। चंद रोज़ कबल महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने टीचिंग हॉस्पिटल्स के आउटडोर को फ़ाल करने का हुक्म दिया था, लेकिन OPD में फ़राइज़ सर अंजाम देने के लिए डॉक्टर्स और तिब्बी अमले के पास हिफाजती किट्स ही मौजूद नहीं हैं।
اس وجہ سے OPDs کو فعال نہیں کیا جا سکا۔ ذرائع کے مطابق ٹیچنگ ہاسپٹلز میں صرف کورونا وارڈز میں کام کرنے والے ڈاکٹرز اور طبی عملے کو ہی محدود پیمانے پر کٹس میسر ہیں۔ حکومت کی جانب سے لاک ڈاؤن میں نرمی کے نوٹیفیکیشن کا یہ معاملہ ہے۔ نوٹیفیکیشن میں ابہام ہونے پر لاہور پولیس نے دفعہ 144 کے تحت کارروائیاں روک دی۔ حکومت کی جانب سے 24 مارچ کو دفعہ 144 کے نفاذ کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا، جس کا دورانیہ 4 اپریل تک تھا۔ اس دوران پولیس دفعہ 144 کی خلاف ورزیوں پر کارروائیاں کر رہی تھی۔ 15 مارچ کو حکومت نے لاک ڈاؤن میں نرمی کا نیا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، لیکن دفعہ 144 کا دورانیہ بڑھانے کا کسی جگہ ذکر نہیں کیا گیا، جس سے پولیس قانونی کارروائی کرنے کا اختیار کھو بیٹھی۔ وزارت داخلہ کی جانب سے دفعہ 144 کے نفاذ کی تاریخ ہی نہیں بڑھائی گئی۔ پولیس اب تک صرف وارننگ دے کر شہریوں کو غیر ضروری سفر اور دکانیں کھولنے سے روک رہی ہے، جبکہ DIG آفس کی جانب سے تمام SHOs کو دفعہ 144 کے تحت کارروائی سے فی الحال روک دیا گیا ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی نے ملکی اور بین الاقوامی پروازوں کے لیے SOPs جاری کر دیے ہیں۔ SOPs اسپیشل پروازوں اور چارٹر طیاروں کے لیے جاری کیے گئے ہیں۔ 18 اپریل سے 30 اپریل تک یہ SOPs نافذ العمل رہیں گے۔ سول ایویشن اتھارٹی کے جاری کردہ نئے SOPs کے مطابق بین الاقوامی جہازوں کو پاکستان آنے کے لیے سخت حفاظتی اقدامات کرنا ہوں گے۔ انٹرنیشنل فلائٹس کے آنے اور جانے کے وقت اور تاریخ کا تعین پاکستان سول ایویشن اتھارٹی کرے گی۔ SOPs کے مطابق مسافروں کے جہاز میں بیٹھنے سے قبل پورے جہاز میں جراثیم کش اسپرے کیا جائے گا۔ جہاز کو مکمل طور پر جراثیم سے پاک ہونے کی تسلی خود جہاز کا پائلٹ کرے گا۔ جہاز اڑنے سے قبل متعلقہ ملک کی سول ایویشن اتھارٹی جراثیم کش اسپرے کا سرٹیفکیٹ جاری کرے گی۔ جہاز کے دیگر دستاویزات کے ہمراہ پائلٹ کو یہ سرٹیفکیٹ بھی جمع کرانا ہوگا۔ ہر جہاز میں کورونا سے بچاؤ کے لیے کٹس، ماسک اور گلوز فراہم ہونے چاہیے۔ جہاز میں بیٹھنے سے قبل ہر مسافر اور عملے کی اسکریننگ کی جائے گی۔ ہر مسافر سے کورونا بچاؤ کا ہیلتھ سرٹیفکیٹ پر کرایا جائے گا۔ جہاز کے اندر مسافروں کو ایک دوسرے کے ساتھ نہیں بٹھایا جائے گا اور سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھا جائے گا۔ تمام مسافر دوران سفر سرجیکل ماسک پہن کر رکھیں گے۔ تمام کیبن کریو اور کاکپٹ کا عملہ دوران پرواز سرجیکل ماسک اور PPE کٹ پہننے کا پابند ہوگا۔ دوران پرواز کیبن کریو ہر مسافر کو گھنٹے بعد ہینڈ سینیٹائزر مہیا کریں گے۔ بورڈنگ کے بعد کیبن کریو مسافروں کو سیٹوں پر بٹھا کر ماسک پہنے ہوئے تصویر ہیلتھ سٹاف کو بھیجے گا۔ لینڈنگ سے قبل تمام مسافروں کے ہیلتھ فارم مکمل کرائے جائیں گے اور انہیں ASF سٹاف سے چیک کرایا جائے گا۔ بیمار مسافر کے پاس جانے والے کیبن کریو N95 ماسک، گلوز اور PPE کٹ پہنے گا۔ بعد ازاں مسافروں اور کریو کو 7 دن کوارنٹائن کیا جائے گا۔ اپنی پسند کے ہوٹل میں جانے کے خواہش مند مسافر ہوٹل کے تمام اخراجات خود برداشت کرنے کے پابند ہوں گے۔ تعمیراتی شعبے کو انڈسٹری کا درجہ ملنے کے بعد بلڈنگ پلان کے اجرا کے لیے اصلاحات کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن، بلدیاتی اداروں اور ڈیولپمنٹ اتھارٹیز بلڈنگ پلانز ویب پورٹل سسٹم سے موصول کر کے 30 روز میں منظوری دینے کے پابند ہوں گے۔ وزیراعظم پاکستان کے احکامات کے بعد کنسٹرکشن انڈسٹری کو صنعت کا درجہ ملنے پر پورٹل سسٹم کے تحت کمرشل، سیمی کمرشل، رہائشی، انڈسٹریل اور ہائی رائز بلڈنگ پلانز کی منظوری ویب پورٹل سسٹم کے ذریعے ہو سکے گی۔ چیف سیکرٹری پنجاب نے محکمہ بلدیات اور ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کو اصلاحات کا عمل شروع کرنے کی ہدایت کر دی۔ چیف سیکرٹری پنجاب کی منظوری کے بعد ای بلڈنگ پلان پروجیکٹ کو نافذ کر دیا جائے گا۔ تیار کی گئی اصلاحات کے مطابق کمرشل اور رہائشی، سیمی کمرشل اور انڈسٹریل بلڈنگ پلان کی منظوری 30 روز میں ہو سکے گی، جبکہ عمارتوں کے بلڈنگ پلان کے لیے واسا، ٹیپا اور انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ 7 روز میں NOC جاری کرنے کا پابند ہوگا۔ سائلین کال سینٹر، ای میل، واٹس ایپ اور ویب پورٹل سسٹم سے بلڈنگ پلان سے متعلق معلومات بھی حاصل کر سکیں گے۔ کیمرامین جنید رمضان کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے صوبائی وزراء، مشیران، معاونین خصوصی اور اراکین اسمبلی کے نام مراسلہ بھجوا دیا ہے۔ کہتے ہیں وطن عزیز کورونا وائرس کی وجہ سے غیر معمولی حالات سے گزر رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے مراسلے میں مزید کہا ہے کہ پنجاب کے عوام بھی کورونا سے متاثر ہو رہے ہیں۔ امید ہے کہ اراکین اپنی تمام تر کوششیں موجودہ غیر معمولی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بروئے کار لائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے حکومت پنجاب نے کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے مؤثر اقدامات کیے ہیں اور پورا یقین ہے کہ ہم جلد اس مرض پر قابو پانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے بتایا ہے کہ ڈاکٹرز کو حفاظتی لباس، DSL-3 لیبس کے قیام، کورونا کٹس اور دیگر ضروری ساز و سامان کی فراہمی میں پنجاب لیڈ لے رہا ہے، جبکہ پنجاب جلد روزانہ 10,000 ٹیسٹ کی صلاحیت حاصل کر لے گا۔ انہوں نے کہا کہ ذخیرہ اندوزی اور گراں فروشی کی وجہ سے عام آدمی کو معاشی تکالیف کا سامنا ہے۔ اس صورتحال میں عوامی نمائندوں کی یہ قومی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اضلاع میں انتظامیہ کے ساتھ مسلسل رابطہ رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ عوامی نمائندے ذخیرہ اندوزوں اور گراں فروشوں کے خلاف کارروائی کی مانیٹرنگ کا فریضہ سر انجام دیں۔
हुकूमत पंजाब ने गरीब और मुस्तहिक फनकारों तकनीकारों को भी 5,000 रुपए माली इमदाद देने का ऐलान कर दिया है। फनकार 21 अप्रैल तक दरख्वास्तें अलहमरा आर्ट सेंटर में जमा करवा सकेंगे। कोरोना वायरस के बायस लॉकडाउन के पेश नज़र हुकूमत पंजाब ने फिल्म, टीवी, थिएटर, रेडियो और म्यूज़िक इंडस्ट्री के गरीब और मुस्तहिक फनकारों तकनीकारों मुजस्समा साजों मुसव्विरों खतातों और फ़न और सकाफत के दीगर शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वालों को 5,000 रुपए फ़ंड देने का ऐलान किया है। महकमा इत्तलात और सकाफत की जानिब से दरख्वास्तों की वसूली का सिलसिला शुरू हो गया है। फ़नकार 21 अप्रैल तक दरख्वास्त पर अपना शनाख्ती कार्ड नंबर, अपने फ़नकार होने का सबूत या किसी सीनियर फ़नकार से उसकी तस्दीक करवा के अलहमरा आर्ट सेंटर में जमा करवा सकते हैं। पंजाब पुलिस को इन्वेस्टिगेशन की मद में 1 अरब रुपए देने के लिए महकमा खजाना ने मुखालफत कर दी है। पंजाब पुलिस को अभी तफ्तीश की मद में रवा माली साल में 25 करोड़ रुपए के इजाफी फंड्स ही जारी होंगे। वज़ीर आला पंजाब ने हतमी मंजूरी दे दी। आईजी पंजाब ने पुलिस इन्वेस्टिगेशन की मद में वजीर आजम से 2 अरब रुपए की डिमांड की थी और वजीर आजम के हुक्म पर पंजाब हुकूमत ने 1 अरब रुपए देने का सिग्नल भी दिया, लेकिन महकमा खजाना के जराये ने बताया है कि पंजाब में अब कोरोना वायरस की वजह से माली बहरान मजीद बढ़ चुका है और पुलिस को तफ्तीश की मद में 1 अरब रुपए का अजरा करना मुश्किल होगा। जराये ने बताया है कि वजीर आला ने महकमा खजाना की सिफारिशात पर 25 करोड़ रुपए के अजरा की मंजूरी दे दी है। महकमा खजाना के हुक्म के मुताबिक पंजाब पुलिस को सिर्फ 25 करोड़ रुपए के इजाफी फंड ही जारी होंगे। रवा माली साल में पंजाब पुलिस को तफ्तीश की मद में 25 करोड़ 70 लाख रुपए दिए जा चुके हैं, जो अब 25 करोड़ की इजाफी रकम के बाद मजमूई रकम 55 करोड़ 70 लाख रुपए हो जाएगी। MD वासा ने अवामी शिकायत का बरवक्त अजाला न करने और महकमाना फराइज से गफलत बरतने पर SDO जौहर टाउन सैफुल्ला को मुअत्तल कर दिया। जौहर टाउन J2 ब्लॉक में गंदा पानी आने की शिकायत मौसूल हुई। मतलूबा वक्त में मसला हल न करने पर MD वासा सैयद जाहिद अजीज ने SDO जौहर टाउन के खिलाफ एक्शन लिया। MD वासा ने डायरेक्टर जुबली टाउन और XN को मौके पर जाकर शिकायत दूर करने की हिदायत कर दी है। राना कौसैन नाम को बहाल करके SDO वासा जौहर टाउन तैनात कर दिया गया है। MD वासा सैयद जाहिद अजीज का कहना है कि अवामी शिकायत का अजाला अव्वलीन तरजीह है। कोताही बरतने वाले के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत एक्शन लिया जाएगा। ग्रैंड हेल्थ अलायंस और महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ के माबैन डेडलॉक बरकरार है। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का स्पेशलाइज्ड हेल्थ सेक्रेटेरिएट में भूख हड़ताल और धरना जारी है। डॉक्टर्स, नर्सिस, पैरामेडिक्स भूख हड़ताल और धरने में शरीक हैं। वजीर कानून से ग्रैंड हेल्थ अलायंस के मुज़ाकरात नाकाम रहे। MTI एक्ट के खिलाफ एहतजाज करने वाले डॉक्टर्स को बरतरफ किया गया। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ बरतरफ किए गए डॉक्टर्स को बहाल करने पर तैयार नहीं है। हुकूमत हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स और तिब्बी अमले को हिफाजती किट्स की फरहमी की यकीन दहानी न करवा सकी। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का मुतालबात पूरे न होने तक भूख हड़ताल और धरना जारी रखने का ऐलान। पाकिस्तान भर में 750 रेलवे स्टेशन हैं। किसी भी इमरजेंसी की सूरत में किसी भी स्टेशन पर मेडिकल आइसोलेशन ट्रेन भेज सकते हैं। शेख रशीद का 15 रमजान तक 28 ट्रेन चलाने के अज़्म का इजहार। कहते हैं खान साहब हर किस्म के माफिया को शिकंजे में लेंगे, जबकि शहबाज शरीफ उनके मशवरे पर अमल करके गिरफ्तारी से बचे हैं। शेख रशीद अहमद ने रेलवे हेडक्वार्टर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर आजम कोरोना फंड में मजदूरों और अफसरान की तनख्वाहों से 5 करोड़ 1 लाख रुपए जमा करवाने का ऐलान किया। हर हफ्ते हम मीटिंग करते हैं। आज हमने मजदूरों की 1 दिन की तनख्वाह और अफसरों की 3 दिन की तनख्वाह प्राइम मिनिस्टर के कोरोना फंड में 5 करोड़ 1 लाख और 85,000 रुपया परसों हम चेक देंगे मंडे को। शेख रशीद अहमद का कहना था कि हमारी मसाजिद बड़ी है, जहां 50 से 500 तक नमाज समाजी फासला रख कर तरावी और नमाज जुमा अदा कर सकते हैं। उलमा का खास तौर पर ख्याल रखा जाए। कोई ज़रूरी नहीं है कि मस्जिद में सिर्फ 5 लोग जाएं, फासले से 500 लोग भी जा सकते हैं या 50 भी जा सकते हैं। उन्होंने मुराद अली शाह को कौमी यकजहती का मशवरा दिया और शहबाज शरीफ को आड़े हाथों लिया। बोले शहबाज शरीफ का ख्याल था कि कोरोना और लॉकडाउन से मईशत तबाह हो जाएगी और हुकूमत खत्म हो जाएगी। अब वो ये सोच के आए थे कि अगर सारा लॉकडाउन हो गया, कारखाने बंद हो गए, एक्सपोर्ट खत्म हो गई, IMF की किस्त आ गई, ऊपर से डॉलर महंगा हो गया, तो ये गवर्नमेंट वैसे ही अपने तमाम काम तमाम हो जाएगा इसका, या वायरस फैल गया। अल्लाह का शुक्र है इमरान खान की स्ट्रेटजी यही थी कि वायरस और लोगों की ज़िंदगी के दरमियान एक
रास्ता निकाला जाए। उनका मजीद कहना था कि चीनी IPP समेत दीगर करप्शन रिपोर्ट इमरान खान खुद मंजर आम पर लाए। चीनी करप्शन रिपोर्ट 25 को नहीं तो 30 तारीख को मंजर आम पर आ ही जाएगी। शेख रशीद अहमद का कहना था कि ट्रेन बंद होने से रेलवे को माहाना 5 अरब का नुकसान हो रहा है। PDMA ने इन्हें 10,000 मास्क दिए हैं। फौज की जानिब से 4,000 राशन पैकेट मिले हैं। लाहौर के 1,000 राशन पैकेट इतवार को कुलियों में तकसीम करेंगे। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के हमरा फारान या अमीन सिटी 42। शहर के यूटिलिटी स्टोर्स पर रमजान पैकेज का इत्तलाक हो चुका है। हुकूमत का 1000 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में कमी का ऐलान महज सियासी नारा साबित हुआ। सैकड़ों अशिया ज़रूरिया यूटिलिटी स्टोर्स पर दस्तयाब ही नहीं है। खरीदारी करने आए शहरी सीखपा हो गए। हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाते रहे। वफाकी हुकूमत शहरियों के साथ हाथ कर गई। हुकूमत की जानिब से यूटिलिटी स्टोर्स पर रमजानुल पैकेज के तहत 1000 से ज्यादा अशिया ज़रूरिया की कीमतें 5 से 100 रुपए तक कम करने का ऐलान किया गया, मगर ये ऐलान सिर्फ नारा साबित हुआ क्योंकि सैकड़ों अशिया ज़रूरिया यूटिलिटी स्टोर्स पर दस्तयाब ही नहीं। शहरी अशिया ज़रूरिया न मिलने पर बरहम हो गए और हुकूमत को खूब तनकीद का निशाना बनाया। दालें सिर्फ 2-3 पड़ी हैं, थ्रू आउट नहीं आती यहाँ पे दालें, और काफ़ी चीज़ें जो हैं जो होनी चाहिए जो नहीं है यहाँ पे। ख़वातीन सार्फिन ने सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दाल चना और सफेद चने के अलावा दालें, सर्फ, मसाला जात समेत दीगर सैकड़ों अशिया ज़रूरिया दस्तयाब ही नहीं। हुकूमत सियासी पॉइंट स्कोरिंग की बजाय अशिया ज़रूरिया फ्राहम करके शहरियों को हकीकी रिलीफ दे। कुछ चीजें हैं यहाँ पे लेकिन कुछ नहीं है। जैसे दालों में तो बिल्कुल सिर्फ वाइट चने हैं और चने की दाल है, उसके अलावा कोई दाल नहीं है। बेसन पड़ा हुआ है, मैदा भी नहीं है, कई चीजें हैं जो नहीं पड़ी हुई है। शहरियों ने वफाकी हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि कागजी तौर पर अरबों के रिलीफ के दावों की बजाय फौरी यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया ज़रूरिया की फराहमी को यकीनी बनाया जाए ताकि रमजानुल मुबारक के दौरान शहरी कम अज कम सुकून का सांस ले सकें। कैमरामैन अली अब्बास के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। अंजुमन ताजरान के मरकजी ओहदेदारान कहते हैं कि हुकूमत ने ताजिर, सनत और मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है। चीफ जस्टिस सुमोटो लिखकर छोटे ताजिरों को बदहाल होने से बचाएं। एक जानब कोरोना के वार तो दूसरी जानब माशी बदहाली ताजरों, मजदूरों और कारीगरों की दहलीज पर दस्तक देने लगी। माशी बदहाली से परेशान मरकजी आयरन मर्चेंट एसोसिएशन और अंजुमन ताजरान के मरकजी रहनुमाओं नईम मीर और आमिर सदीक चौधरी ने ताजरों के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मरकजी सदर लोहा मार्केट मिस्त्री शाह आमिर सदीक चौधरी ने कहा कि कोरोना के साथ साथ मुल्क की मैशियत, तजारत, सनत को भी माशी बदहाली से बचाना होगा। हुकाम बाला से ये वादा करते हैं कि हमारा जो तावन है वो मिसाली होगा और हमारी इंशाअल्लाह ताला वो दूसरी मार्केटों को भी मिसाल देंगे कि जिस तरीके से लोहा मार्केट वाले गवर्नमेंट के साथ तावन कर रहे हैं तो हम वो भी उनसे वो उस तरह का तावन जो है वो एक्सपेक्ट करें। मरकजी सेक्रेटरी जनरल अंजुमन ताजरान नईम मीर ने वफाकी हुकूमत को खूब आड़े हाथों लेते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से सो मोटो नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। नईम मीर ने कहा कि वफाकी हुकूमत की नालायकियों और मिस मैनेजमेंट ने मुल्की मैशियत, सनत तजारत और बिलखसूस छोटे ताजरों का बेड़ा गर्क कर दिया। चीफ जस्टिस साहब, चीफ जस्टिस पाकिस्तान, मैं आपसे अब मुखातिब हो रहा हूं। मैं आपसे दरख्वास्त गुजार हूं, जनाब आपके पास सो मोटो का एक इख्तियार है। जनाब ये इख्तियार आपने पाकिस्तान के अवाम की मफाद में लेना है। सीनियर कायदीन ने कहा कि हुकूमत ताजरों को दिवालिया होने से बचाए, हिफाजती तदाबीर के साथ साथ मखसूस दौरानी के लिए बाजार, मार्केट्स और कारोबारी मराकज खोलने की इजाजत दे। शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। लॉकडाउन ने जहां शहरियों को कोरोना वायरस के हमलों से महफूज रखा है, वहीं इसने बहुत से अफराद को बेरोजगार भी कर दिया है। बुखारी मार्केट के रिहायशी जफर हुसैन से 2 वक्त की रोटी का जरिया कैसे छीना, अहवाल बता रही हैं अफीफा नसरुल्लाह अपनी रिपोर्ट में। ये हैं जफर हुसैन, जो लॉकडाउन से पहले कभी रेहड़ी लगाते थे तो कभी रिक्शा चलाकर अपने और अपने अहले खाना के लिए 2 वक्त की रोटी का इंतजाम करते थे, मगर लॉकडाउन ने गोया रोजी को ही लॉक कर दिया। मजदूरी करते थे, मजदूरी का तो कोई काम नहीं हो रहा। बाहर सड़कों में पुलिस वाले नहीं बाहर निकलने देते, कहते अपने घरों में रहो। हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, मजदूरी करते थे और इनको खिलाते थे,
اس لیے ہمارے بچے اب بھوکے ہیں. ہم کپڑے کی دیواروں اور پلاسٹک کی شیٹ کی چھت پر مبنی یہ ظفر حسین کا گھر ہے، جہاں اس کی اہلیہ اپنی 6 ماہ کی بچی کو لیے بیٹھی ہے. دودھ نہ ملنے پر بچی مسلسل روتی رہتی ہے، مگر بے بس ماں سوائے دلاسے دینے کے اور کر بھی کیا سکتی ہے. محنت کش ظفر حسین کی بیوی کیا کہتی ہیں وہ بھی اس سے سن لیجیے. کام تو ہے نہیں، دودھ کیسے لیں گے؟ ہاں جی. رات کو بارش بھی ہوئی، کیسے گزارا کیا آپ نے؟ بڑی مشکل کا. ہاں جی، باہر ساری رات بیٹھ رہے باجی، مشکل ہوتی ہے بڑی. ظفر حسین نے حکام بالا سے مطالبہ کیا ہے کہ اسے روزگار اور راشن فراہم کیا جائے تاکہ وہ اور اس کے اہل خانہ اپنی زندگی کی گاڑی کو آگے بڑھا سکے. کیمرامین سجاد احمد کے ساتھ عفیفہ نصر اللہ، لاہور. صوبائی وزیر زراعت ملک نعمان لنگڑیال کا سندس فاؤنڈیشن کا دورہ، تھیلیسیمیا کے بچوں سے ملاقات کی اور تحائف بھی تقسیم کیے. صوبائی وزیر زراعت ملک نعمان لنگڑیال نے شادمان میں واقع سندس فاؤنڈیشن کا دورہ کیا. اس موقع پر غنی گروپ کے ایم ڈی اویس غنی، سینئر تجزیہ نگار سہیل بڑائچ، ترجمان محکمہ زراعت شاہد قادر سمیت دیگر بھی موجود تھے. صوبائی وزیر نے تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر میں مبتلا مریض بچوں کی عیادت کی اور ان میں راشن اور تحائف تقسیم کیے. صوبائی وزیر نے کہا کہ لاک ڈاؤن کے باوجود سندس فاؤنڈیشن جس دلجوئی سے دکھی انسانیت کی خدمت کر رہی ہے قابل ستائش ہے. ہم نے سندس فاؤنڈیشن کی خدمات کو دیکھا تو یقیناً یہ خراج تحسین کے لائق ہیں. جس طرح یہ بچوں کی خدمت کر رہے ہیں اور جس طرح یہ فاؤنڈیشن ان پہ محنت کر رہی ہے، یہ اپنی مثال آپ ہیں. ایم ڈی غنی گروپ اویس غنی نے کہا کہ سندس فاؤنڈیشن بلا شبہ ایک عظیم مشن پر کام کر رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ صدقہ ایسے کرو کہ ایک ہاتھ سے کرو اور دوسرے کو پتہ نہ لگے، لیکن گنجائش یہ کی دنیا والوں کے لیے کہ کبھی آپ ایسا کر سکتے ہو کہ جس میں لوگوں کو ترغیب ہو. تو میں اس میں اشاعت اپنی مشہور نہ ہو، کیونکہ ادروائز تو یہ بالکل زیرو ہو گیا سارا کام. تو اللہ ہمیں اور بڑھ چڑھ کے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سینئر تجزیہ نگار سہیل بڑائچ کا کہنا تھا کہ کسی مریض کو خون دے کر اس کی جان بچانا ایک عظیم کام ہے. خون ان کی غذا ہے اور خون جو ہے وہ آپ لوگوں نے رضاکاروں نے دینا ہے. اگر ادروائز یہ خون بازار سے نہیں ملتا تو رضاکار خون دیتے ہیں اور ان کی مدد کرتے ہیں. تو اس لیے یہ سارا سرکل صرف انسانی محبت پہ چلتا ہے. شرکا نے مخیر حضرات سے اپیل کی کہ سندس فاؤنڈیشن کو اپنی زکوٰۃ، صدقات اور عطیات دیں تاکہ دکھی انسانیت کی خدمت کا مشن جاری رہے. کیمرامین خالد ملک کے ہمراہ حسن خالد، سٹی 42. کورونا وائرس کی وبا کے دوران تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے خون کی شدید قلت کا مسئلہ ہے. پاکستان میں ایرانی قونصلیٹ جنرل کے لاہور آفس کے سفارتی عملے نے تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے خون کا عطیہ دے کر بھائی چارے اور انسانی دوستی کی عملی مثال قائم کر دی ہے. پاکستان میں ایرانی قونصلیٹ جنرل لاہور آفس کے سفارتی عملے نے کورونا وبا کے مشکل دور میں تھیلیسیمیا کے مریضوں کو خون کا عطیہ دیا ہے. کورونا وائرس کے باعث ملک میں تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے خون کے عطیات میں کمی ہو گئی تھی. خون کی کمی سے تھیلیسیمیا کے مریضوں کی زندگی کو خطرات لاحق ہو چکے تھے. موجودہ مشکل حالات میں ایرانی سفارتی عملے نے خون کا عطیہ دے کر بچوں سمیت تھیلیسیمیا کے دیگر مریضوں سے پیار کا بھرپور اظہار کیا ہے. ایرانی سفارتی عملے نے پاکستان سے برادرانہ تعلقات کی بھی اعلیٰ مثال قائم کر دی ہے. پی سی بی کے صوبائی سینٹرل کانٹریکٹ میں شامل کرکٹرز کے ویڈیو لنک فزیکل فٹنس ٹیسٹ جاری ہیں. معاہدوں پر دستخط نہ کرنے والے کامران اکمل اور سلمان بٹ کے فٹنس ٹیسٹ الگ سے ہوں گے. پاکستان کرکٹ بورڈ کی سیزن میں 5ویں فٹنس ٹیسٹنگ جاری ہے. کرونا وائرس کے باعث پی سی بی صوبائی سینٹرل کانٹریکٹ کے حامل کھلاڑیوں کے فٹنس ٹیسٹ ویڈیو لنک پر لیے جا رہے ہیں. صوبائی ٹیموں کے کوچز اور ٹرینرز کھلاڑیوں کے ویڈیو لنک ٹیسٹ کی نگرانی کر رہے ہیں. طریقہ کار کے مطابق بیک وقت 3 کھلاڑیوں کے ٹیسٹ لیے جا رہے ہیں. صوبائی معاہدوں پر دستخط نہ کرنے والے کھلاڑیوں کامران اکمل اور سلمان بٹ کے فٹنس ٹیسٹ اکیڈمی ٹرینر لے گا. وائٹ بال کرکٹ معاہدوں کے حامل اور قومی ٹیم میں شامل کھلاڑیوں محمد حفیظ اور شعیب ملک کے ٹیسٹ قومی ٹیم کے ٹرینر یاسر ملک لیں گے. ان دونوں کے ٹیسٹ پیر سے سینٹرل کانٹریکٹ کھلاڑیوں کے ساتھ ہوں گے. صوبائی کھلاڑیوں کے یویو ٹیسٹ اتوار کی صبح ہوں گے، جبکہ جن کھلاڑیوں کے پاس یویو ٹیسٹ کے لیے مناسب جگہ نہیں ہے ان کے یویو ٹیسٹ نہیں لیے جائیں گے. ان کی مجموعی فٹنس باقی ٹیسٹوں کی روشنی میں طے کی جائے گی. حافظ شہباز علی، سٹی 42. سٹی 42 کے پروگرام سچویشن روم کے مہمان معروف کارڈیولوجسٹ پروفیسر ڈاکٹر بلال زکریا خان نے بتایا کہ دل کے امراض میں مبتلا افراد کیا احتیاطی تدابیر اپنا کر اپنے کو کورونا وائرس سے محفوظ بنا سکتے ہیں. جن لوگوں کی ویل کنٹرولڈ ہارٹ کنڈیشن ہے، بلڈ پریشر ہے یا دل کے ویلو کنڈیشن ہے، ویلو جس میں ویلو لیک کر رہا ہے، ویلو تنگ ہو رہا ہے، جو کہ بہت کامن ہے ملک میں، بلڈ پریشر کے مریض ہیں،
ساتھ ان کو کوموربڈ کنڈیشنز ہے، ڈائبٹیز، ہائی بلڈ پریشر، اگر ساری تکالیف ان کی ویل کنٹرولڈ ہیں تو ان لوگوں کو اپنی ادویات کا استعمال کرنا چاہیے، اور جو بار بار میڈیا کے ذریعے احتیاطیں بتائی جا رہی ہیں ان پہ عمل کریں تو انشاءاللہ ان کو شکایت نہیں ہوگی۔ جن لوگوں میں تکلیف دل کی ان کنٹرولڈ ہے، شاید انجائنا زیادہ ہوتی ہے، بلڈ پریشر بڑھا ہوا ہے، یا جن کی ویلو کنڈیشن ہے جس میں ان کو سانس پھولتا ہے، یا ساتھ ان کو دمہ اور شوگر کی بیماری ہے، ان لوگوں میں امکانات وائرس کے حملے کے اور وائرس کے ان کی صحت پر اثر انداز ہونے کے بہت زیادہ ہیں۔ اس لیے ان اشخاص کو بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے۔ جو کامل جو میڈیا پہ احتیاطیں بتائی جاتی ہیں ان پہ تو عمل کرنا ہے۔ ان ایڈیشن ان لوگوں کو اپنی ادویات ریگولرلی لینی ہے، اور اب ان کی اپنی پرانی تکلیف بڑھتی بھی لگے تو ڈاکٹر صاحب سے چاہے ٹیلی فون پہ کانٹیکٹ کریں، کر کے اپنی ادویات کی امپروومنٹ کروائیں۔ کورونا وائرس نے غریب کی زندگی اجیرن کر دی ہے، کام بند ہوا اور بھوک بڑھ گئی، نہ حکومت سے کوئی امداد ملی نہ کسی نے راشن دیا۔ اپنی اور اپنے بچوں کی بھوک کیسے دور کروں؟ ایک دو جگہ راشن لینے گئی، راشن نہیں ملا۔ فضل کالونی بند روڈ کی رہائشی سائمہ داستان غم سناتے ہوئے رو پڑی۔ ہمسایوں سے مانگ مانگ کر بچوں کا پیٹ پال رہے ہیں، کورونا وائرس نے ہمیں بھکاری بنا دیا ہے۔ فضل کالونی کی رہائشی سائمہ بات کرتے ہوئے اشک بار ہو گئیں، ہمیں تو کسی نے راشن بھی نہیں دیا، حکومت میں بھی کوئی امداد نہیں دی، غریب خواتین کی دہائی۔ زیتون بی بی نے بتایا کہ میرا خاوند رکشہ چلاتا تھا، رکشہ تھانے میں بند ہے، گھر میں بھوک نے ڈیرے ڈال لیے، 4 بچے ہیں جو روٹی کو ترس رہے ہیں۔ 4 جگہ فوٹو کاپیاں جمع کرائیاں نے، کہندے نے مل جائے گا، کدھروں نہیں مل رہا۔ 4 میرے بچے نے، میاں میرا رکشہ چلاندا، رکشہ بند ہے ساڈا نواں کوٹ تھانے چ، اننے کو حالات خراب نے۔ فیکٹری میں کام کرنے والی خاتون صوفیہ بی بی کا کہنا ہے کہ اس کے 4 بچے ہیں اور وہ بیوہ ہے، کورونا وائرس کی وجہ سے فیکٹری بند ہے، بھوک سے بہت پریشان ہوں، زندہ رہنا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ لاک ڈاؤن دی وجہ تو فیکٹریاں بند نے، سب کچھ بند ہے، اس وجہ تو گھر دے وچ کھان دے بھی سانو لالے پئے نے۔ میرے 4 بچے ہیں، 3 بیٹیاں 1 بیٹا میرا، تو گھر دے وچ کوئی کام نہیں ہے گا، بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور آپ کے میاں؟ میرے میاں فوت ہو گئے، 1.5 سال ہو گیا۔ حکومت نے احساس پروگرام کے تحت اربوں روپے تقسیم کیے، مخیر حضرات بھی راشن تقسیم کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود غریبوں کے بچے بھوک سے تڑپ رہے ہیں۔ فضل کالونی بند روڈ پر ان غریب لوگوں کو بھی راشن ملنا چاہیے۔ کیمرامین شاہد محمود کے ہمراہ جمال الدین جمالی، سری 42۔ ریلوے کالونی 305A لسٹ کے مزدور اور دہاڑی دار لاک ڈاؤن کے باعث بے روزگار ہو گئے۔ انصاف ایمرجنسی کیش منصوبے کے تحت کیا واقعی حقداروں کو حق مل رہا ہے؟ جانتے ہیں عفیفہ نصر اللہ کی رپورٹ میں۔ یہ ہے ریلوے کالونی 305A لسٹ کے وہ مزدور اور دہاڑی دار جو لاک ڈاؤن کے باعث بے روزگار ہو گئے۔ کالونی کے اس حصے میں تقریباً 20 سے 25 گھرانے آباد ہیں، ہر گھرانے میں 8 سے 10 افراد شامل ہیں، لیکن کھانے کو کچھ بھی نہیں۔ فوٹو کاپی لے جاتے ہیں، آگے جاتے ہیں تو دھکے ہی دیتے ہیں، کچھ بھی نہیں مل رہا ہمیں۔ اس کے علاوہ گھر میں بہت زیادہ تنگی ہے کھانے پینے کی۔ اچھا، کھانے پینے کی تنگی ہے، آپ لوگ کیا کر رہے ہو؟ بچوں کو کیسے مینج کر رہے ہو اور کھانا کیسے حاصل کر رہے ہو آپ؟ ان علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کے باعث ان کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے۔ لوگوں کو شکوہ ہے کہ انصاف ایمرجنسی کیش منصوبہ ان کے لیے بیکار ہے۔ ان کی زبانی سنیے۔ تو میں کہاں سے لے کے آؤں؟ اچھا، مرد حضرات پی لے کے وہ ہماری مدد کرے۔ حضرات سے بات کرتے ہیں، کیا ان کو جو وزیر اعظم کی جانب سے ایمرجنسی کیش کی سہولت دی گئی ہے، کیا وہ اپلائی کیا آپ لوگوں نے؟ کیا ہے، لیکن کوئی جواب نہیں آیا اس کا۔ کیا جواب آ رہا ہے؟ بتا دیں۔ اہل علاقہ کا مطالبہ ہے کہ مخیر حضرات ان کی مدد کے لیے آگے بڑھیں۔ غربت کی چکی میں پستے بے بس لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر لاک ڈاؤن میں ان کو راشن مل جائے گا تو ان کی مشکلیں آسان ہو سکتی ہیں۔ کیمرامین سجاد احمد کے ساتھ عفیفہ نصر اللہ، لاہور۔ صدر مسلم لیگ نون میاں شہباز شریف کی ہدایت پر نون لیگی رہنماؤں کی امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ سابق صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر، MNA علی پرویز ملک، ارکان صوبائی اسمبلی چودھری شہباز احمد اور کنول لیاقت ایڈوکیٹ نے PP 153 شیرشاہ روڈ پر کرونا وائرس کی روک تھام کے سلسلے میں اسپرے کروایا۔ نون لیگی رہنماؤں نے گورنمنٹ کوٹ خواجہ سعید ہسپتال میں ڈاکٹرز اور میڈیکل سٹاف میں حفاظتی سامان بھی تقسیم کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ عمران نذیر کا کہنا تھا کہ حکومت شہباز شریف کے متحرک ہونے پر خوف زدہ ہے۔ شہباز شریف سے صرف خوف یہ ہے کہ لوگوں کی زبانوں پر یہ بات ہے کہ آج شہباز شریف ہوتا، آج وہ مین آف کرائسس ہوتا حکومت میں، تو آج لوگ۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔